अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अमेरिका से बड़ी अहम खबर आ रही है। दावा इस वक्त ये हो रहा है कि मिन्नत समाजत की गई है, टिका के मिन्नत समाजत की गई है डोनाल्ड ट्रंप की, और कुछ गारंटियां दी गई हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जो ख़त लिख रहे हैं या जो ट्वीट करने जा रहे हैं वो मौखर हो जाए। इतलात ये आ रही हैं कि मिन्नतें समाजत और गारंटियां देने पर डोनाल्ड ट्रंप की ट्वीट मौखर ज़रूर हुई है मगर रुकी नहीं। ऐसा नहीं कि ट्रंप ये करेंगे नहीं, ख़त जो है वो आएगा नहीं। आर्जी तौर पर ये सब कुछ रुका है क्योंकि आर्मी चीफ इस वक्त लंदन यात्रा पर है। एक और नए लंदन प्लान की जो है वो खबर आ रही है कि एक नया ग्रैंड प्लान जो है वो जनरल साहब वहाँ पर लेकर आएंगे और पाकिस्तानी सियासत में एक नई उधम मचाएंगे। पुराना लंदन प्लान तो बुरी तरह से फ्लॉप हुआ, गो के उस लंदन प्लान के तहत ही जो है वो आर्मी चीफ को लाया गया और फिर नवाज शरीफ, उनकी बेटी और नून लीग पूरी को ये इक़्तिदार बख्शा गया। अब तो ये कहानी सारी खुलकर सामने आ चुकी है। तो एक मरतबा फिर जो है वो आर्मी चीफ जो है वो लंदन यात्रा पे हैं। आपको पता है लंदन का पाकिस्तानी सियासत के अंदर बड़ा अहम किरदार होता है। वहाँ पर लंदन प्लान्स बनते हैं, लंदन के अंदर सारी पॉलिटिक्स होती है और फिर लंदन और बरतानिया का भी पाकिस्तानी सियासत के अंदर और आलमी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर एक अहम किरदार है। तो रॉयल अकेडमी, मिलिट्री अकेडमी में आर्मी चीफ साहब गए हैं और जो 7वीं इलाकाई इस्तेकाम कॉन्फ्रेंस है उसके अंदर भी चीफ साहब शिरकत करेंगे। और बताया जा रहा है कि दौरे की कामयाबी यह है कि वो जो ट्वीट आ रहा था, वो जो ख़त इमरान खान की रिहाई के हवाले से आ रहा था, जिस वजह से इतलाआत हैं कि कल रात को अडियाला जेल के अंदर कोई खुफिया मुलाकातें भी हुई हैं, इमरान खान को मनाने की कोशिशें भी हुई हैं किसी दूसरी जगह पर ले जाकर। मुसलसल मरियम नवाज खिताब तो कर रही हैं, जलसे जुलूस भी कर रही हैं, तकारीर भी कर रही हैं कि इमरान खान मुझसे रुजू करे, कोई मुझे ख़त लिख के देखे, मेरी कैद में इमरान खान है। तो आर्जी तौर पर यह बताया जा रहा है कि ट्वीट रुक गई है, ख़त जो आना था वो रुक गया है, लेकिन बहुत जल्द इस हवाले से अपडेट आ जाएगी। डोनाल्ड ट्रंप जो है वो रुकने वाला नहीं है। ये तो नहीं कि डोनाल्ड ट्रंप को कोई अप्रोच कर सकता है या डोनाल्ड ट्रंप के अगर दिमाग में कोई चीज़ आ गई है तो कोई उसे निकाल सकता है। वो तो अपनी आई पर आए तो वो तो कुछ भी कर सकता है, वो किसी को छोड़ता नहीं है। बहरहाल परेशानियां हैं, शदीद परेशानियां हैं और ये परेशानियां बढ़ भी सकती हैं। और जो एक और लंदन प्लान की इस वक्त जो बाज़गश्त है, इसमें किस हद तक सच्चाई है, ज़ाहिर है इसके लिए थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। अभी जो है वो इस खुफिया दौरे की इतलात आ गई हैं तो इस हवाले से तफसीलात भी अगले चंद रोज़ में आपके सामने आ जाएंगी। अगर इस तरह की फिर आज जो है वो लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से एक 3 स्टार जर्नैल लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुनीर अफसर को रिलीफ दिया गया है, गिफ्ट दिया गया है, खुश किया गया है। खबर यह है कि लाहौर हाई कोर्ट ने चेयरमैन नादरा लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुनीर अफसर को ओहदे से हटाने का सिंगल बेंच का हुक्म कलअदम करार दे दिया। वफाकी हुकूमत की अपीलें मंजूर कर ली गई। जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने अपील पर फैसला सुनाया। वफाकी हुकूमत ने सिंगल बेंच के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। सिंगल बेंच ने चेयरमैन नादरा को ओहदे से हटाने का हुक्म दिया था। सिंगल बेंच ने कहा कि यह तैनाती गलत है, ये लेफ्टिनेंट जनरल साहब तो हाजिर सर्विस है फौज के अंदर और फिर ये नादरा के चेयरमैन, तो तैनाती भी मेरिट पर नहीं हुई तो इनको फौरी तौर पर इस ओहदे से हटाया जाए। फिर वफाकी हुकूमत ने इसके खिलाफ डिवीजन बेंच से रब्ता कर लिया था, इसको चैलेंज किया था। तो जाहिर है अदालतें अब जब गुलाम बन गई हैं, मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हो गई हैं, तो आज रिलीफ मिल गया है। फिर आज एतजाज एहसन ने भी मीडिया से गुफ्तगू की है क्योंकि आज फौजी अदालतों के हवाले से केस था तो बड़ी दबंग गुफ्तगू उनकी जानिब से की गई। वो कहते हैं कि फौजी अदालतें जो है वो उस इलाके में लगती हैं जहां अपनी या पराई फौज काबिज हो, और फौज काबिज होने के बाद अपनी अदालतें कायम कर देती है, और जब जमहूरियत आती है तो सबसे पहले उन अदालतों को ख़त्म किया जाता है। यानी वो कहते हैं कि फौजी अदालतों वाला मामला तो काबिज फौजें करती हैं, काबिज फौजें अपनी अदालतें लगा लेती हैं, और जमहूरियत जब बहाल हो तो फिर इन अदालतों का कोई मुस्तकबिल नहीं होता। तो उन्होंने एक तरह से ये बताने की कोशिश की है कि इस वक्त आप यूं समझ लें कि फौज इस मुल्क के अंदर काबिज है,
فوج نے تمام سسٹم کو جرغمال بنایا ہوا ہے. عدالتیں بھی فوج کے اس وقت متحد ہیں, ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے متحد ہیں. اس وقت پاکستان کا میڈیا بھی جو ہے وہ اس وقت مارشل لا کی زد میں ہے. اس وقت ملٹری اسٹیبلشمنٹ اپنے پنجے ہر جگہ پر گاڑ چکی ہے اور مارشل لا کی اسی صورتحال ہے. پھر سلمان اکرم راجہ کافی تنقید کی زد میں ہیں, اگرچہ اڈیالہ جیل سے ان کے حق میں پیغام بھی آیا کہ جو بھی آپ کے خلاف بیانات دے رہے ہیں ان کو منہ توڑ جواب دیں. تو فواد چودھری سے لے کر شیر افضل مروت تک سبھی نے تنقید کی بندوقیں نکالی ہوئی ہیں. تو آج سلمان اکرم راجہ نے بھی اپنے حوالے سے گفتگو کی. وہ کہتے ہیں کہ میرے اوپر 18 مقدمات ہیں, میرے گھر والوں کو دن بدن سختیوں کا سامنا ہے. تحریک انصاف میں عہدے لینے کے لیے نہیں آیا, میرا ایک مقصد ہے اور اس مقصد کے لیے ہی میں جنگ لڑ رہا ہوں. اس کے علاوہ کل جو میچ کھیلا گیا پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان, جو کہ نیوزی لینڈ نے بڑی آسانی سے جیت لیا, اس کے اندر پاک فضائیہ کی جانب سے بھی ایئر شو کیا گیا, پاک فضائیہ کے طیارے اڑائے گئے. اب اس پر تنقید ہو رہی ہے کہ آپ ہر چیز کے اندر فضائیہ, جیسا کہ میں نے پہلے بتایا نا اعتزاز احسن کا بیان کہ ایک طرح سے ملٹری نے پوری طرح سے اس ملک کو اپنے یرغمال بنایا ہوا ہے, تو ہر چیز کے اندر طیارے. اب آپ چیمپئن ٹرافی کو ہوسٹ کر رہے ہیں, پاکستانی کلچر کو دکھائیں, کوئی کلچرل چیزیں کریں, یا جو پاکستان کے ہیروز ہیں ان کو سامنے لے کر آئیں, یا ان کے کوئی انٹرویوز یا تصاویر دکھائیں. یہ کیا کہ ہر چیز میں جہاز اڑ رہے ہیں, ہر چیز پہ اپنی برانڈنگ ہو رہی ہے. تو یہ چیزیں تو اچھی نہیں ہوتی. کھیل کو کھیل رہنے دیں, جہازوں سے کھیل کو دور رکھیں. اس کے علاوہ کے پی کے سے بہترین اقدامات کیے گئے ہیں گنڈا پور کی جانب سے. جو آپ کی بس سروس ہے کے پی کے کی, پشاور بی آر ٹی سروس, اس کو ایکسٹینڈ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور اس کو دیگر علاقوں تک توسیع دی جائے گی. جو پشاور کے دیگر علاقے ہیں جس میں رنگ روڈ ہے, باڑا روڈ ہے, خیبر روڈ ہے. اس کے علاوہ 72 کے قریب نئی ڈیزل اور ہائیبریڈ بسیں بھی چلائی جائیں گی تاکہ جو بسوں کی کمی ہے اس کو دور کیا جا سکے. اس کے علاوہ بینک آف خیبر کو اسلامی بنانے کے لیے اور ڈیجیٹل پیمنٹ کے حوالے سے بھی آج افتتاح کیا گیا ہے. پھر ایک اور خبر سن لیں, فوجی حراست میں مالا کنڈ کے جوان ذاکر حسین, جن کو فوجی عدالت سے 7 سال کی سزا ہوئی ہے, ان کے والد کا انتقال ہوا اور والد کے جنازے پر انہیں ہتھ کڑیوں کے اندر, بیڑیوں کے اندر لایا گیا. یعنی ایک عجیب و غریب منظر تھا کہ والد کی وفات ہو چکی ہے, فوجی عدالتوں سے انہیں سزا ہوئی ہے. 9 مئی کے نام پر جو ایک فالس فلیگ آپریشن کیا گیا ان میں انہیں سزا ہوئی, اور والد کے جنازے پر اتنی ہائی سیکیورٹی اور بیڑیاں لگا کے, ہتھ کڑیاں لگا کے, انتہائی تضحیک آمیز وہاں صورتحال بنی تھی. مقصد کیا تھا؟ مقصد ایک خوف و ہراس کی جو فضا ہے اس کو مسلسل قائم رکھنا تھا. پھر آج مریم نواز کی جانب سے کہا گیا کہ میرا کوئی کاروبار نہیں ہے, نہ میری کوئی جائیداد ہے. آپ کو یاد ہوگا پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے. پھر مریم نے کہا کہ میرا کوئی کاروبار نہیں ہے, کوئی جائیداد نہیں ہے, میں تو ایک گھریلو خاتون ہوں, ہاؤس وائف ہوں. وہ پہلے ہوتا تھا چیف منسٹر بیٹھ کے دہاڑیاں لگاتے تھے, اپنا کاروبار چلاتے تھے, وزیر اعظم ہاؤس کے اندر کاروبار چلا کرتے تھے. تو میں نے آ کے یہ روایت توڑ دی ہے اور میرا تو کچھ بھی نہیں ہے, میں غریب, میں یتیم, میرے پاس تو کچھ بھی نہیں, فقیر نہیں ہوں. لاکھوں روپے کے مہنگے آپ کے جوتے ہیں, مہنگے آپ پرس لیتی ہیں, آپ کا ایک سوٹ لاکھوں روپے کا ہوتا ہے. ڈیزائنر جوڑے جو ہوتے ہیں وہ 35 لاکھ کے آئیں اور آپ کہیں کہ میرا تو کوئی کاروبار ہی نہیں ہے, یعنی میری تو کوئی پراپرٹی نہیں ہے. تو بہرحال یہی اس ملک کا المیہ ہے کہ اشرافیہ اس ملک کے غریبوں کا جس طرح سے مذاق اڑاتی ہے اور جو اس ملک کے اندر چل رہا ہے, ظاہر ایک عجیب و غریبی صورتحال ہے. اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم کرے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.